धक्का देगा पानी तरफ कर और ना यार ना बैठाने जंग गरम ना करो यार छोड़े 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 आप खड़े हो, मैं बैठ जाऊँ, मैं बैठने के लिए आया हूँ। आप ये एक और साइफर दिखाने लगा हूँ आपको। वन मोर साइफर। सर ये असली लग रहा है। असली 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 है, ये असली साइफर आपको दिखाने लगा हूँ। स्टार्ट कर रेडी। मैं असल में ना इस वक्त फंसा हूँ। उसको दे दे। बिस्मिल्लाह। तैयार हैं? सर एक मिनट। एक मिनट अब आप बता दें, आपके भाई तैयार हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पकड़े रखें, पकड़े रखें। आप बस वो ना करें, चुप हो जाए, चुप हो जाए बस। दिख रहा है कि आप कौन है? छोड़ दो छोड़ दो। इग्नोर करो। बिस्मिल्लाह करें। इजाजत है? स्टार्ट करो सर। जी सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपको एक ऐसी चीज़ मैं दिखाने जा रहा हूँ कि अब इन्होंने जो कुछ करना शुरू कर दिया है, वकला को भी एक नए अंदाज से जो है हरासा करके कोशिश की जा रही है कि ये भी पैरवी कौम की करना, मुल्क की करना, आइन की करना, कानून की पासदारी करने से ये भी जो है माने हो जाएं। मेरे बेटे शहबाज अली खान खोसा जो अभी हाईएस्ट वोट्स लेकर जो है एडिशनल सेक्रेटरी सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन का इलेक्शन जीते हैं अभी रिसेंटली, माशाअल्लाह, ये या तो मुझे सबक देने के लिए या उनको जो है ज़ेरे नगी करने के लिए एफबीआर से टैक्स की वसूली का नोटिस मिला है। 13 करोड़ 65 लाख रुपए का आप एक साल का टैक्स दें, और सारे बैंकों को लिख दिया गया है कि ये 13 करोड़ 65 लाख रुपया इनके अकाउंट से ये मुजरा करके ये हमें दे दें। तो ये खैर से एफबीआर ने ये हमें इलेक्शन जीतने की खुशी में मोहब्बतनामा भेजा है ताकि हम पर जो है असर अंदाज किया जाए। तो ये शर्म की बात है कि कभी मेरे घर पर ये फुलझड़ियाँ बरसाते हैं, कभी मुझे जो है लिफ्ट की सैरें करवाते हैं, और फिर भी जब हम बाज नहीं आते तो फिर ये जो है लव लेटर भेजा जाता है। जब मेरा बेटा हाईएस्ट वोट्स लेकर, जो खुद एक एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट है, शहबाज अली खान खोसा, जो रिसेंटली इलेक्शन सबसे हाईएस्ट वोट लेकर, पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा हाईएस्ट वोट्स लेकर जो जीता है, उसको ये 13 करोड़ 65 लाख रुपए का नादहिंद करार दे के एक साल के टैक्स में उसके बैंकों को लिख के कहा गया है कि ये सारे बैंक, जो 4 बैंक हैं जिनके नाम भी लिखे हुए हैं, और उनको भेज दिया है कि आप ये मुजरा करके इनके अकाउंट से पैसे दे दें। ये फ्रीज कर दिया गया है सारे अकाउंट्स जो हैं, और इसके बाद जो है हमारी सारी जायदादों पर कुर्की और जब्ती के नोटिस ये जारी होंगे। एक साल का कौन सा वकील एक साल में 13 करोड़ 65 लाख रुपए का किसी का टैक्स बनता है? ना आज तक कोई नोटिस आया ऐसा उनको, मेरे बेटे को, और ना ही कोई ऐसा तकाजा और किया गया कि किस जायचे में, किस ज़ुमरे में कितनी अरबों रुपए आपकी एक साल की इनकम थी जिस पर आपने ये टैक्स देना है। तो ये मेरे ख्याल में, मैंने कहा कि आपकी नज़र कर दूं कि ये इस तरह के हरबों से ना तो खोसा फैमिली जो है वो मरऊब होकर कोई कौम की और मुल्क की और आइन की पासदारी और रूल ऑफ लॉ को छोड़ेगी, ना हम जमहूर के आवाज़ को इस तरीके से जो है मुनहदम होने देंगे, ज़ेरनगी होने देंगे। तो मैंने कहा कि ये आपके तवस्सुत से मैं अपनी कौम के साथ ये भी शेयर कर लूँ कि ऐसे हरबे जो इस्तेमाल किए जा रहे हैं, ये जो है इसको बंद कर दें।
آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو کچھ ہو رہا ہے اس ملک میں. آج ایک اور ابھی رجسٹرار نے جو چودھری اعتزاز احسن پٹیشنر تھے، پٹیشن تھی ان کی، اور میں جن کا وکیل ہوں، ہم نے نالش کی تھی سپریم کورٹ سے کہ یہ مسنگ پرسن اور ڈس اپیئرڈ پرسن، یہ جن کو اٹھایا جاتا ہے، اور یہ تسلسل سے جاری و ساری ہے. ایک قوم کو ایسی خوف کی فضا میں جو ہے مبتلا کر دیا گیا ہے کہ جو بولتا ہے اس کو اٹھا لیا جاتا ہے، اور کئی کئی مہینے اس کو جو ہے نہ خاندان سے، نہ اس کے بال بچوں سے، نہ اس کے وکلاء کو، نہ اس کے دوست احباب کو کوئی علم نہیں ہوتا وہ وقت کہاں رکھا گیا ہے. نالش کی جاتی ہے عدالتوں میں اور انکار کر دیتے ہیں ہمارے پاس نہیں ہے، اور اس کے بعد 3 4 مہینوں کے بعد جب اسے برآمد کیا جاتا ہے یا وہ سامنے لایا جاتا ہے تو پھر گن پوائنٹ پر جو بیان اس سے دلایا جاتا ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے. کوئی کہتا ہے کہ چلے کاٹنے کے لیے میں گیا تھا، کوئی کہتا ہے کہ میں سکون لینے کے لیے فلاں جگہ گیا تھا، اور ریاض بیچارے کی تو زبان ہی کاٹ دی گئی ہے، جو اب بولنے کے بھی لائق نہیں رہا ہے، اور جو اتنا زیادہ بولتا تھا، برستا تھا کہ پھول جھڑیاں اس کے منہ سے نکلتی تھیں، اب وہ بیچارہ بھی اس کو زبان بندی کر دی ہے. تو مجھے بتائیں اس سے زیادہ کوئی اہم مسئلہ اس ملک میں ہو سکتا تھا؟ مجھے افسوس ہے کہ رجسٹرار آفس نے اس پر اعتراض لگا دیا کہ یہ کوئی پبلک امپورٹنس کی بات نہیں ہے، اور یہ کہ نیچے کریں. بھائی ہم تو سارے پاکستان کی بات کر رہے تھے کہ سارے پاکستان میں یہ روا کیا ہوا ہے. یہ بلوچستان سے شروعات ہوئی، اور بلوچیوں نے مجھے کہا کہ اب آپ کو ہماری دکھ اور درد کا احساس ہوا ہے، چونکہ پنجاب سے اور باقی علاقوں سے آپ کے لوگ جو ہے پاکستانیوں کو اٹھایا جا رہا ہے. ہمارے ہاں تو یہ کب کا مسئلہ ہے، اور آپ کو علم ہے کہ کتنی کمیٹیز بنی، کتنی جو ہے سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ میں پٹیشنز کی گئیں، وہ جو ہے جنجوا نے کتنی کی ہوئی ہے، اور انہوں نے اپنے جو ہے پیاروں کے تصویریں لے کر سپریم کورٹ کے آگے بھی انہوں نے احتجاج کیا، اور باقی جگہ پہ بھی آپ کی احتجاج کناں ہوئے. اب جو پنجاب میں اور پاکستان کے دوسرے حصوں میں بھی یہی ریت کی گئی ہے کہ اٹھا لیے جاتے ہیں، غائب کر دیے جاتے ہیں، اور کئی مہینے ان کو اذیت دی جاتی ہے، ان کے خانوادے کو دی جاتی ہے. تو جب وہ من پسند بیان جو ہے لا کر میڈیا کے سامنے آ کر بیان کرتے ہیں تو پھر ان کو مخلصی ملتی ہے. وہ کسی کو مذمت کریں گے، کسی پر الزامات لگائیں گے، کسی خاص قیادت پر، کسی خاص پارٹی پر، اور کسی خاص وقوع اور حادثے کو وہ میگنیفائی کر کے جب بیان کریں گے اور اس کو جو ہے وہ ملے گی تو پھر اس کو جو ہے مخلصی ملتی ہے. اور پھر اس کی بھی زبان بندی پر مشروط ہے اس کی آزادی، اس کی اظہار رائے، اس کی آزادی، اس خاموشی پر، اس بیانیے پر قائم رہ کر اس کی قیادت کرتے ہوئے تائید کرنے پر ہی اس کی آزادی جو ہے محیط ہے، اس کو جو ہے منحصر کر دیا جاتا ہے. تو اس سے بڑا پاکستان کا کیا المیہ ہو سکتا ہے؟ اور مجھے افسوس ہے کہ ہمارے اس دفتر نے وہ اعتراضات لگا کر واپس کی.